अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जन्नती के लिए औरतों और हूरों की तादाद। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में इंसान की 70 बीवियों से शादी की जाएगी। अर्ज़ किया गया, या रसूलल्लाह, क्या मर्द इन सब की ताकत रखेगा? आपने इरशाद फरमाया, मर्द को 100 आदमियों की ताकत अता की जाएगी। हज़रत खातिब बिन अबी बलता रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, मैंने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, जन्नत में मोमिन की 72 बीवियों से शादी की जाएगी। 70 जन्नत की औरतें होंगी और 2 दुनिया की औरतें होंगी। इसी तरह जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अदना दर्जा के जन्नती के 80,000 खादिम होंगे और 72 बीवियां होंगी। हर एक जन्नती के लिए लुअलुअ, याकूत और ज़बरजुद का एक कुबा नस्ब किया जाएगा, जिसकी लंबाई जाबिया मुल्क शाम के शहर से सुनआ यानी मुल्क यमन के दारुल सल्तनत जितनी होगी। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को भी अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल करेंगे, इसकी 72 हूरें होंगी और 2 दोज़कियों की मेरास से शादी कर दी जाएगी, यानी हर दोज़की की जन्नत में मीरास होगी, जिसका रब ताला अपने फजलो करम से मोमिन को वारिस बना देंगे, जैसे कि हदीस शरीफ में वारिद हुआ है, जिसको 2 औरतें जन्नत में दी जानी थी, वो मुसलमान को दे दी जाएंगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अदना दर्जा के जन्नती के जन्नत के 7 दर्जात होंगे, ये छठे पर रहता होगा, इसके ऊपर 7वां दर्जा होगा, इसके 300 खादिम होंगे, इसके सामने रोजाना सुबह शाम सोने चांदी के 300 प्याले खाने के पेश किए जाएंगे। हर एक प्याला में ऐसे किस्म के खाने होंगे जो दूसरे में नहीं होंगे, और जन्नती इसके शुरू में ऐसे ही लज्जत पाएगा जैसे कि इसके आखिर में। और ये वो कहता होगा, या रब, अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं तमाम जन्नत वालों को खिलाऊं और पिलाऊं जो कुछ मेरे पास है, इसमें कमी ना होगी। इसकी हुरे ऐन में से 72 बीवियां होंगी और इनमें से हर एक की सुरीनें जमीन के 1 मील के बराबर होंगी। हज़रत अहमद बिन अबिल हवारी रहमहुल्लाह फरमाते हैं, मैंने हज़रत अबू सुलेमान दारमी रहमहुल्लाह को फरमाते हुए सुना, जन्नत में कुछ नहरें ऐसी हैं जिनके किनारों पर खैमे नस्ब किए गए हैं, इनमें हुरैन मौजूद हैं। अल्लाह ताला ने इनमें से हर एक को नए तरीके से पैदा फरमाया है। जब इनका हुस्न कामिल हो गया तो फरिश्तों ने इनके ऊपर खैमे नस्ब कर दिए। ये 1 मील दर मील कुर्सी पर बैठी हैं, जबकि इनकी सुरीनें कुर्सी की अतराफ से बाहर को निकल रही हैं। जन्नत वाले अपने महलात से निकलकर इनके पास आएंगे और जिस तरह से चाहेंगे इनके नगमात और तराने सुनेंगे। फिर हर जन्नती हर एक के साथ खलवत में चला जाएगा। हज़रत कसीर बिन मुर्रा रहमहुल्लाह फरमाते हैं, जन्नत की नेमत मजीद में से एक ये भी नेमत है कि जन्नत वालों के ऊपर से एक बदली गुजरेगी। वो कहेगी, तुम क्या चाहते हो? मैं आप हजरात पर किस नेमत की बारिश करूं? चनाचा वो हजरात जिस जिस नेमत की चाहत करेंगे वही इन पर नाजिल कर दी जाएगी। हज़रत कसीर बिन मुर्रा हज़रमी रहमहुल्लाह फरमाते हैं, अगर अल्लाह ताला ने मुझे ये मंजर दिखाया तो मैं ये कहूँगा कि हम पर सिंगार करदा लड़कियों की बारिश हो। बस जो शख्स जिस किस्म की ख्वाहिश करेगा इस पर इसी की बारिश कर दी जाएगी। हत्ता कि बाज़ जन्नती ये कहेंगे कि हम पर नौखास्ता हम उम्र लड़कियों की बारिश हो, तो उन पर भी बारिश कर दी जाएगी। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मुअज्जिन अजान देता है तो आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दुआ को कबूल किया जाता है और हूर बनाओ सिंगार करती है। मतलब यह है कि अजान चूँकि नमाज के लिए दी जाती है और लोग इसको सुनकर नमाज अदा करने आते हैं,
اس لیے ان کے اعمال کے آسمان پر چڑھنے کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور چونکہ اذان کے بعد دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے، اس لیے دعا مانگنے والے کی دعا بھی اس وقت قبول ہوتی ہے، اور کسی بھی نیک عمل کی قبولیت پر انبیائی حوروں کو جو ابھی کسی مسلمان کے لیے مخصوص نہیں ہوئی زیب و زینت کرتی ہیں کہ شاید اس وقت اللہ تعالی ہمیں کسی نیک بندے کے ساتھ اس کے نیک عمل کو قبول کرنے کی وجہ سے منسوب کر دیں، اور جو حوریں پہلے سے مسلمانوں کے لیے مخصوص ہو چکی ہیں وہ اپنے خاوند کے نیک اعمال کرنے کی خوشی میں یا نیک عمل کرنے کی وجہ سے درجہ میں ترقی ہونے سے بطور خوشی کے یا اپنے جنتی شوہر کو مزید نیک اعمال کی ترغیب دلانے کے لیے اذان کے وقت سنگھار کرتی ہیں۔ سبحان اللہ۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیاوی عورتیں حور عین سے 70,000 گنا افضل ہوں گی۔ اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 25 آخر تک۔ اور خوشخبری سنا دیجئے آپ ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نیک کام کیے، اس بات کی کہ بے شک ان کے واسطے بہشتیں ہیں کہ چلتی ہوں گی ان کے نیچے نہریں، جب کبھی دیے جائیں گے رزق وہ لوگ ان بہشتوں میں سے کسی پھل کی غذا، تو ہر بار میں یہی کہیں گے یہ تو وہی ہے جو ہم کو پہلے ملا تھا، اس سے پہلے اور ملے گا بھی، ان کو دونوں بار کا پھل ملتا جلتا، اور ان کے واسطے ان بہشتوں میں بیویاں ہوں گی صاف پاک کی ہوئی، اور وہ لوگ ان بہشتوں میں ہمیشہ کو بسنے والے ہوں گے۔ حضرت یحییٰ بن معاذ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، دنیا کو چھوڑنا مشکل ہے، مگر آخرت کے انعامات کا فوت ہو جانا بہت زیادہ شدید ہے، کیونکہ دنیا کا چھوڑنا آخرت کا حق مہر ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سیدنا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسجدوں کو صاف کرنا حور عین کے حق مہر ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، حور عین کے حق مہر ادا کرو، راستہ سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹا دینے سے اور مسجد سے کوڑا کرکٹ نکالنے کے ساتھ، کیونکہ یہ حور عین کے مہر ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مٹھی بھر کھجوریں اور روٹی کا ٹکڑا صدقہ کرنا حور عین کا مہر ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تم میں سے ہر ایک شخص فلاں کی بیٹی فلاں سے کثیر مال کے حق مہر کے بدلے میں شادی کر لیتا ہے، مگر حور عین کو ایک لقمہ اور کھجور اور معمولی سے کپڑے کے صدقہ نہ کرنے کی وجہ سے چھوڑ دیتا ہے۔ اللہ اکبر، واللہ اعلم۔ اللہ پاک عمل کی توفیق دے۔